वहां से आवाज आ रही है, कोई बेटा कह रहा है कि मुझे मिलने दी थी। और मैंने 14 साल जेल काटी। मेरे बच्चे जब मैं मिला तो मुझसे हाइट में बड़े थे। बिलावल जब पहली दफा मेरे पास वापस आया तो वो मेरे से हाइट में बड़ा था, 6 फुट का हो चुका था, और मैंने इतना सा भेजा था। तो ये तो आपने तकलीफें बर्दाश्त करनी है। दिस इज पार्ट ऑफ लाइफ। अगर नहीं तो फिर और कोई आसान काम करो ना, ये काम करना जरूरी है। तो मदर टेरेसा बन जाते, तो क्रिकेट के गॉड बन जाते, तो हर जगह क्रिकेट क्लब्स बनाते, प्राइवेट सेक्टर में बनाते, अदरवाइज बनाते, एक प्रोफेशन को ले लेते। अगर पॉलिटिक्स है तो फिर हर प्रोफेशन उसमें आता है। हमने मरियम बीबी को भी वोट दिया, हमने शहबाज साहब को भी वोट दिया, और अपने लिए भी वोट लिया एज अ प्रेसिडेंट। उनके साथ चलने का इरादा है। खान साहब आजकल आंख का बड़ा रोना रो रहे हैं और मुख्तलिफ बीमारियों का बहाना बनाकर क्या कोई डील का नतीजा है, कोई बाहर आना चाह रहे हैं? उन्हें यूं ही भिजवाने के लिए भी आपको किरदार चलो आप इस्तेमाल कर। बेटा देखो, जेल काटी जाती है गैरत से। हालांकि मुझे जेल से निकलते ही हार्ट अटैक हुआ, तो बीमारी तो होती है। जंग में हमने अपनी बर्तरी साबित कर दी है, हम ताकतवर हैं, उससे तो कम नहीं है, लेकिन कश्मीर के हवाले से हम पीछे जा रहे हैं। आप फिक्र न करें, कश्मीर कहीं नहीं जाता। कश्मीर जो है वो हमारा पीपल्स पार्टी के मंशूर में है कि ये हमारी शाहरग है, और कश्मीर नहीं तो पाकिस्तान भी नहीं। पीपल्स पार्टी भी अवाम को ऐसा रिलीफ नहीं दे पा रही या देना चाह रही है। नून लीग और पीपल्स पार्टी एक प्लेटफॉर्म पे है। इट हैज टू बी अ कलेक्टिव थॉट। 4 साल इमरान की हुकूमत तो थी नहीं, वो जनरल फैज की हुकूमत थी। अब फैज को क्या पता कि हुकूमत कैसे करनी है और क्या रिलीफ देना है और क्या नहीं देना है। तो इंशाल्लाह आस्ते आस्ते इवॉल्व होगी। ये डेमोक्रेसी भी हमने नई नई लाई है। आप जब मैंने पावर्स दिए तो वो किसी अमेरिकन थिंक टैंक ने कहा कि इसने गलती की। मैंने कहा मुझे पता है मेरी धरती को क्या पता है, या आपको पता है कि धरती को क्या पता है। मुझे पता है कि मुझे एम्पावरमेंट ऑफ पीपल करना है। मैंने पार्लियामेंट को पावर्स देने हैं, वरना देयर वाज नो नीड। नोबडी, किसी ने बोला भी नहीं था, ये डिमांड भी नहीं रखी थी। जो बलूचिस्तान का 80th अमेंडमेंट पूरे पाकिस्तान में, मैंने खुद बलोचों को उनकी डिमांड्स बना के दी कि ये मांगो, फिर उन्हें अपने मैनिफेस्टोज में वो डाले। इसलिए कि मुझे पता था कि बलूचिस्तान की आवाम में दर्द है। मुझे आज भी पता है वहां दर्द है, हर जगह का मुझे एहसास है। पर मियां साहब कोशिश कर रहे हैं, पहले से बेहतर हालात है, बहुत बेहतर होने में वक्त लगेगा। पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसको बूस्ट करने में आपकी पार्टी जो है वो क्या सोच रखती है और क्या किरदार अदा करती है? सर, हम तो सिंध तक और बलूचिस्तान तक महदूद हैं। पंजाब में हमारी हुकूमत नहीं है। केपी में उनकी अपनी सोच है, वो तो मार कुटाई पे उतरे हुए हैं। मुल्क बनाना नहीं है, लोगों का काम करना नहीं है। वो ट्रेनें जो उनने बसें जो बना रहे थे, वो आज तक पेशावर रोड को ब्लॉक करके बैठी हैं। कोई काम उनने केपी में नहीं किया, कोई काम उनने पाकिस्तान में नहीं किया। जब मुल्क 1 साल रुक जाए तो 10 साल पीछे चला जाता है। ये 4 साल रुक गया था। इसको सिर्फ रोज भाषण देने की आदत थी। हर टीवी पे उसकी तकरीर आती थी तो बाकी तकरीरें बंद हो जाती थी। और अब 1.5 साल नहीं हुआ है तो वहां से आवाज आ रही है, कोई बेटा कह रहा है कि मुझे मिलने दी थी। और मैंने 14 साल जेल काटी। मेरे बच्चे जब मैं मिला तो मुझसे हाइट में बड़े थे। बिलावल जब पहली दफा मेरे पास वापस आया तो वो मेरे से हाइट में बड़ा था, 6 फुट का हो चुका था, और मैंने इतना सा भेजा था। तो ये तो आपने तकलीफें बर्दाश्त करनी है। दिस इज पार्ट ऑफ लाइफ। अगर नहीं तो फिर और कोई आसान काम करो ना, ये काम करना जरूरी है। तो मदर टेरेसा बन जाते, तो क्रिकेट के गॉड बन जाते, तो हर जगह क्रिकेट क्लब्स बनाते, प्राइवेट सेक्टर में बनाते, अदरवाइज बनाते, एक प्रोफेशन को ले लेते। अगर पॉलिटिक्स है तो फिर हर प्रोफेशन उसमें आता है। पीपल्स पार्टी और नून लीग में कभी थोड़ी सी दूरी हो जाती है, कभी करीब आ जाते हैं। इस बारे में आप क्या कहेंगे, आने वाले वक्त में क्या समझ रहे हैं? हमने एक थॉट की हुकूमत बनाई है, इससे कि दूसरी थॉट है वो बहुत एग्रेसिव है। पॉलिटिक्स का मतलब ये है कि आप मोल्डेबल हो,
آپ ریزنیبل ہو, آپ ڈائلاگ کرنا جانتے ہو, تو الحمدللہ ہم نے مریم بی بی کو بھی ووٹ دیا, ہم نے شہباز صاحب کو بھی ووٹ دیا اور اپنے بھی لیے بھی ووٹ لیا ایز اے پریزیڈنٹ. ان کے ساتھ چلنے کا ارادہ ہے. میرے ویاڑی کے دوستوں, بہنوں, بھائیوں, الحمدللہ ہاں زراعت ہی پاکستان کا سلوشن ہے. لاسٹ ٹائم جب میں پریزیڈنٹ تھا اور ہم آئے حکومت میں تو آپ کو یاد ہوگا ویٹ رائٹس ہو رہے تھے. جب پشاور ٹرکیں پہنچتی تھی تو لوگ ٹوٹ پڑتے تھے. ہم نے الحمدللہ یہ بات سمجھی. پہلے سال تو ڈار صاحب تھے, ان کو بھی میں نے عرض کیا کہ اس کا ریٹ بڑھائیں, تو انہیں اپنی کیلکولیشن سے حساب کیا, انہوں نے کہا نہیں بڑھ سکتا. پھر دوسرے سال وہ فائنانس منسٹر تھے نہیں, میرا اپنا فائنانس منسٹر تھا, تو میں نے خود ہی اناؤنس کر دیا ویٹ کی پرائس. سندھ اناؤنس کر دیتی تھی پرائس, تو اس کی وجہ سے پورے پاکستان کو اس کو پر پہنچنا پڑتا تھا اور ایک لیول پلینگ فیلڈ بنانی. اب بھی میرا یہی خیال ہے اور سوچ ہے کہ ہمارے انپٹس بہت مہنگے ہیں, ایوریج کم ہے اور انپٹس بہت مہنگے ہیں. میں خود میں 7 پشتوں سے زمیندار ہوں, تو پھر اپنے فارمز پہ نیچرل فرٹیلائزر بنانے کی چھوٹی چھوٹی فیکٹریاں لگا رہا ہوں کہ اپنا نیچرل فرٹیلائزر ہو تو ڈی اے پی کی کاسٹ میری کم ہو. جو امپورٹڈ آئٹم ہے ڈی اے پی ہم یہاں بنا نہیں سکتے. ٹریکٹرز کے بھی میرا یہی کوشش ہے اور اب بھی سوچ ہے. تو سوائے اس کے کہ ہم دوستوں کو پیار دیں, ان سے سلوک سے پیش آئیں, ان کی خدمتیں کریں. اب سندھ میں نے تقریباً 4300 میل لائننگ کرا دیے کنالز کی, اور میری امید ہے کہ میں پورے سندھ کو سیلنٹی جو ہے, اور کوئی 1.5 لاکھ ایکڑ زمین ہم نے وقف آباد کی ہے. جیسے میں لائننگ میری بڑھتی رہے گی, ایک بڑی کنال ہے ہمارے ہاں, اس کو میں لائن کروانے کی کوشش میں ہوں. اس دفعہ 5 میل ہوئی ہے. دنیا میں واٹر وارز لگیں گی اور ہیں. انڈیا نے جو آپ کو ٹریلر دکھایا ہے پانی بند کرنے کا, یہ وہاں سے نائل سے شروع ہے. وہاں افریقنز نے اپنے ڈیمز بنا لیے ہیں, دوسرے ملکوں نے بنا لیے ہیں. میں عراق گیا تھا تو گورنر صاحب بھی میرے ساتھ تھے, تو وہاں کے پریزیڈنٹ کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں پانی کی شارٹیج ہو گئی ہے, پانی کم آ رہا ہے. میں نے کہا آپ کے پاس تو نیچے پانی ہے, دریا کے نیچے افٹرال یہ تو ہزاروں سال سے دریا بہ رہے ہیں. جیسے سندھو جو ہے وہ ہزاروں سال سے بہ رہا ہے. اگر بابر آئے تو پنجاب کو اس نے پنجنت کا نام دیا جس سے پنجاب بنا. وہ 5 دریاؤں کی بات کر رہا تھا جو آپ کے دریا ہیں. تو راوی کے نیچے بھی پانی ہے. 30 سال سے میں پنجاب کے لوگوں کو کہہ کہ تھک گیا ہوں, بھئی اپنا پانی راوی سے نکالو, یہاں سے اس کو لے کے جاؤ اور لاہور کو آپ ہیلدی سٹی بناؤ. پہلی منسٹری جو مجھے بی بی صاحبہ نے دی تھی وہ انوائرمنٹ تھی. انوائرمنٹ میں نے ہی لاز بنوائے تھے. ہر پاور پلانٹ کے ساتھ جو میری پالیسی تھی اس میں 1 میگا واٹ پر نے 1 ایکڑ نیم کا لگانا تھا. نیم وہ لکڑی ہے جو آپ کو ماحول بہتر کر کے دیتی ہے اور وہ گیلی لکڑی ہے تو اس کی چوری نہیں ہے, اس سے فرنیچر بننا مشکل ہے. اس کو آپ سردیوں میں جلا نہیں سکتے, اس سے دھواں بہت آتا ہے. تو اس لیے میں نے نیم کو چوز کیا ہوا ہے ایز پاکستان ٹری. سندھ میں کوسٹ لائن ہمارے پاس ہے. میں نے کوئی 1 ملین ہیکٹر سے زیادہ مینگرووز لگائے ہیں. اب مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جو پانی سمندر میں گرتا